बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुसर्रत वाजिद, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा फ़ारसी, इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर, आप लोगों से मुखातिब हूँ। आपके लिए प्रोग्राम लाई हूँ 1 घंटे में फ़ारसी सीखिए। फ़ारसी जिसका अपना एक रोब है, ऐसे ही कि फ़ारसी बड़ी मुश्किल है। अगर कोई शख्स बात करता है तो कहता है कि समझ ना आ रही हो तो दूसरों से कहता है मैं कोई फ़ारसी बोल रहा हूँ। तो ये जो चीज़ है इस पर काबू पाने के लिए हम ये प्रोग्राम आपके लिए लाए हैं कि इंशाअल्लाह बहुत आसान तरीके से आपको फ़ारसी सिखाई जाएगी। थोड़ा सा हम फ़ारसी के पस मंज़र की तरफ अगर हम जाते हैं तो इस वक्त तो ईरान में, काज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान, अफ़गानिस्तान में फ़ारसी बोली और लिखी जाती है। लेकिन हमारे यहाँ बरे सग़ीर में मुग़ल दौर में बाकायदा इसने राज किया है और वो पूरे बरे सग़ीर में, उसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों इसमें शामिल हैं और बहुत इसका काम हुआ है। अगर आप अपना अदब उठा के देखें, फ़ारसी अदब उठा के देखें तो उसमें किरदार साजी, अखलाकियात, तिब और बहुत सारे मज़ामीन हमारे यहाँ फ़ारसी में मिलते हैं। तो इसलिए इसकी अहमियत और ज़्यादा बढ़ जाती है। और फिर ये कि हमारे कौमी शायर अल्लामा इकबाल का जो कलाम है वो फ़ारसी में बहुत ज़्यादा है। उर्दू में उनका जो पैगाम है उतना नहीं जितना उन्होंने फ़ारसी में कन्वे किया है। इसी तरह से अगर हम इकबाल को पढ़ना चाहते हैं और फिर फ़ारसी लिटरेचर को सीखना चाहते हैं तो ज़ाहिर है कि हमें फ़ारसी आना चाहिए। जी, कोर्स का तारुफ आपके साथ हो गया। अब हम मश्क की तरफ बढ़ते हैं। आप सब जानते हैं कि जब भी हम कोई बात करने लगते हैं, अपनी बात दूसरे तक पहुंचाने के लिए हमें ज़ुबान का सहारा लेना होता है। और ज़ुबान में ये है कि आप छोटे छोटे कलिमात को मिलाकर तो आप एक जुमला बनाते हैं। अगर आपका वो जुमला जिससे आप बात कर रहे हैं उसको समझ में आता है तो वो जुमला ताम होगा। लेकिन अगर वो जुमला समझ में नहीं आता तो उसको आप कहते हैं जुमला नाकिस। तो मिसाल के तौर पर अगर आप कहते हैं कि मेज़ पर, यानी आपने उर्दू में कहा मेज़ पर, फ़ारसी में हम कहते हैं रुइये मेज़। अगर आप कहते हैं दार उतौक यानी कमरे में, तो दार उतौक यानी फ़ारसी और इसकी उर्दू हुई कमरे में, तो ये बात समझ नहीं आती। सवाल होता है कि मतलब क्या, तो इसको हम कहते हैं जुमला नाकिस। लेकिन अगर हम कहते हैं कि अहमद दार उतौक است यानी अहमद कमरे में है, तो बात पूरी हो जाती है। अगर हम कहते हैं किताब रुइये मेज़ است कि किताब मेज़ पर है, तो बात समझ आ जाती है। तो जब हम इस चीज़ को देखते हैं तो आपको यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आपको बेसिकली यहाँ पर कुछ और चीज़ों की ज़रूरत है। तो मैं फिर इसकी तरफ जाती हूँ। उसका मैं स्टार्ट बिल्कुल अलिफ से लेती हूँ, जिसे आप कहते हैं हरूफ़ तहज्जी। तो हम हरूफ़ तहज्जी को देखते हैं। असल में बात यह है कि उर्दू और फ़ारसी के हरूफ़ तहज्जी बिल्कुल एक से हैं, सिवाय इसके कि जो आपके उर्दू में टे है, डाल है, रे है या फिर नून गुन्ना है, ये फ़ारसी में कम इस्तेमाल होते हैं। सिवाय यानी टे, डाल और रे तो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं होता। लेकिन जो नून गुन्ना है वो कभी कभी हो जाता है। मसलन ये कि अगर आप कह देते हैं ना सैंग, तो उस वक्त वो जो नून गुन्ना टाइप आवाज़ आती है, रैंग, तो उसमें नून गुन्ना आता है। अदरवाइज़ लिखने में नून पूरा ही लिखा जाता है। अगर आप लिखेंगे ना नगी, तो नगी फ़ारसी में ठीक नहीं है, नगीन, नगीन, तो आप नून उसको वाज़े कहेंगे। तो इसी तरह से अब मैं आपके सामने अल्फ़ाबेट्स पढ़ती हूँ कि अलिफ, बे, फे, थे, से, जीम, छे, हे, खे, दौल, ज़ौल, रे, जे, सीन, शीन, सौद, ज़ौद, तौ, ज़ौ, ऐन, गैन, फे, क़ाफ, कौफ, लाम, मीम, नून, वाव, या जिसे हम कहते हैं छोटी या, वो होती है याए मारूफ, वो फ़ारसी में है और बड़ी या इस वक्त तर्क है।
اب ہم تھوڑا سا اس کو فارسی کے حوالے سے، اب آپ نے دیکھ لیا کہ الفابیٹس ایک جیسے ہیں. اگر الفابیٹس ایک ہیں تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس میں کچھ اور بھی مماثلت ہے. تو اب ہم تھوڑی سی مماثلت کی طرف بھی چلے جاتے ہیں کہ اس میں کتنی مماثلت ہے. آپ کو جو ایک خوف ہے فارسی کا کہ فارسی کوئی ایسی انوکھی چیز ہے، تو بھئی ہم فارسی ہمارے ارد گرد رہتی ہے. میں اس وقت بھی جہاں بیٹھی ہوں یا آپ لوگ جہاں موجود ہیں تو وہاں دیکھ لیں. مثلا یہ میز ہے تو اسے میز ہی کہتے ہیں، یہ جو اینک ہے نا اسے اینک ہی کہتے ہیں. اور اسی طرح قلم، اسے قلم ہی کہتے ہیں. دیوار، یہ بھی اسی طرح سے در، ہم لوگ بھی در فارسی میں، ہم اردو میں کہہ رہے ہوتے ہیں در، تو یہ در یعنی دروازہ. تو اسی طرح سے بہت ساری چیزیں، مثلا کلر کے حوالے سے دیکھیں سبز اس میں آ جاتا ہے. مثلا آپ دل فریب کہہ دیتے ہیں، آپ دل خستہ کہہ دیتے ہیں، خستہ حال کہہ دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں گراں فروشی، آپ کہتے ہیں ارزاں فروشی، آپ کہتے ہیں درآمدات، آپ کہتے ہیں برآمدات. تو یہ ساری کی ساری فارسی ہے، اس میں کوئی ایسی بات ہے. یہ ایک بڑی فہرست ہے، ایک لمبی فہرست ہے جس میں کہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ فارسی ہی ہے جو کہ ہم اردو میں استعمال کر رہے ہیں. پھر اس میں تھوڑی سی آپ کو کچھ اور چیزیں شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ فارسی میں یہ بھی ایک خوبصورتی ہے کہ وہ لوگ اپنے چیزوں کو، مثلا اگر انگریزی کا کوئی لفظ ہے تو اس کو مفرس کر لیتے ہیں، اس کو فارسی میں چینج کر لیتے ہیں. اب جیسے ہم لوگ اسی طرح گرامر کہیں گے تو ہم اسے گرامر ہی کہیں گے. اب وہ مثال کے طور پر اگر وہ ٹریکٹر ہے، ہم ٹریکٹر جو انگلش ورڈ ہے اس کو کہیں گے وہ تریکتور. اگر وہاں سے لفظ آیا ہوا ہے ٹریجڈی تو اسے کہیں گے تراژدی. اگر وہاں سے لفظ آیا ہوا ہے موٹر سائیکل تو اسے کہیں گے موتور سائیکلسٹ، اس طرح سے. اور اتوبوس یعنی بس کو کہہ دیں گے اتوبوس. اس طرح سے کئی لفظ ہیں جو انہوں نے مفرس کیے ہوئے ہیں. ایک اور چیز بھی ہے کہ مثلا بعض لفظ ہیں جو فارسی میں اور میننگ میں ہیں، اردو میں اور میننگ میں ہیں. مثال کے طور پر ہم لوگ پلنگ کہتے ہیں، پلنگ سے مراد ہم بیڈ لیتے ہیں، لیکن فارسی میں چیتے کو پلنگ کہا جاتا ہے. یہ کہنا چاہیے نقالوں سے ہوشیار رہیں، یعنی ہر جگہ دھوکہ نہ کھائیں. تو اسی طرح سے اگر آپ کہیں لفظ صحبت استعمال ہوتا ہے، ہمارے یہاں اور میننگ میں استعمال ہوتا ہے، جبکہ وہاں گفتگو کرنے میں ہوتا ہے کہ لطفاً صحبت کریے، راجع بین صحبت کنید، یعنی اس بارے میں بات کیجیے. اسی طرح سے کچھ اور لفظ بھی ہیں جو کہ جن کے میننگ مختلف ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہاں تک بات سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ ہم پھر آگے دوسرے چیپٹر کی طرف بڑھیں گے. اس وقت تک ہم نے جو دیکھا اور اس کو اگر آپ ایک نظر دیکھ لیں، ہم نے جو چیز پڑھا ہے اس کے بارے میں، جو انفارمیشن، جو اطلاعات ہم نے جمع کی ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم نے تھوڑا سا اس کی تاریخ کے بارے میں دیکھ لیا ہے، فارسی کی اہمیت کے بارے میں دیکھ لیا ہے، پھر اس کا جو اردو کے ساتھ ایک جو ریلیشن ہے، اس کا جو تعلق ہے اردو کے ساتھ، اس کو بھی ہم نے دیکھا ہے. اور وہ یہ کہ مثلا حروف تہجی بھی ایک سے ہیں. مثلا اس کے ہاں جو ہے یہ بھی چیز ہے کہ اس کے مشترکات ہیں. مثلا بہت سارے الفاظ ہیں جو ہم اردو میں سمجھتے ہیں کہ یہ اردو کے ہیں لیکن وہ فارسی کے ہیں، وہ ہم استعمال کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتایا گیا ہے. اور اس کے بعد جو کچھ الفاظ اس طرح کے ہیں جو کہ فارسی میں اور طرح استعمال ہوتے ہیں اور ہمارے ہاں اس کے میننگ اور ہیں، یا پھر یہ کہ فارسی میں جن چیزوں کو مفرس کیا گیا ہے یعنی چینج کی گئی ہیں، ان کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ استفادہ کیا ہوگا اور آپ اسے دیکھیے گا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ہم نئی ویڈیو کے ساتھ آئیں گے انشاءاللہ.